अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपसे अपनी ईद की तैयारी शेयर करूंगी। तो अभी मैं थोड़ी देर में अपने कपड़े निकालूंगी प्रेस करने के लिए, तो तब मैं आपको ईद की ड्रेसेस दिखाऊंगी। अभी मेरे पास तकरीबन आधा घंटा था, तो मैंने सोचा कि जो दूसरे काम करने वाले हैं ना, पहले वो कर लेते हैं। सबसे पहले तो मैं हेयर डाई लगाने लगी हूँ। मैं ये गार्नियर का यूज़ करती हूँ डीप ब्राउन कलर में। हेयर डाई लगा के तकरीबन मैं आधे घंटे के लिए छोड़ दूँगी, तो आधे घंटे का टाइम है मेरे पास। तो उस दौरान फिर मैंने सोचा कि चलो थोड़ी सी हल्का सा फेशियल कर लेती हूँ, क्योंकि पूरा रमज़ान स्किन की कोई केयर नहीं की। तो मैं एक झटपट सा फेशियल करूँगी और आपके साथ भी मैं शेयर करती हूँ कि मैं कैसे करती हूँ फेशियल। वैसे तो ये जो लास्ट मिनट के टोटके होते हैं ना, उन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता उनसे स्किन पे। थोड़ा बहुत बस दिल की तसल्ली के लिए हम कर लेते हैं। असल तो स्किन की केयर साथ के साथ होती रहे तो फिर ही स्किन जो है वो अच्छी रहती है। लेकिन चलो कोई बात नहीं, अब ईद है, कुछ तो करना है ना स्किन को। तो इसलिए सबसे पहले मैं ब्लीच करूँगी। अगर आपको ब्लीच करने से स्किन पे रैशेज़ हो जाते हैं या जलन होती है, या बाज़ अज़ात ऐसे लगता है जैसे स्किन जो है वो जल गई है, तो आज मैं आपको टिप एक बताऊंगी। अगर आप उस तरीके से ब्लीच क्रीम बनाएंगे तो आपकी स्किन जो है वो जलेगी नहीं। तो ये वाली जो ब्लीच क्रीम है, ये मैंने जर्मनी से ख़रीदी थी। और ऑलमोस्ट सारी जो ब्लीच क्रीम्स होती हैं उनका इसी तरह से ही उसको बनाते हैं कि जितना लिक्विड है उतना ही आप इसके अंदर जो पाउडर होता है वो डालते हैं। तो मैं जब भी ब्लीच क्रीम बनाती हूँ पाउडर थोड़ा सा कम डालती हूँ, मिकदार जितनी लिखी होती है उससे। और उसके बाद उसके अंदर ये जो मिक्सचर आपने बनाया है इसके अंदर या आप 2-3 कतरे जो हैं वो खीरे के जूस का डाल दें, या थोड़ा सा टमाटर का रस डाल दें। ये दोनों चीज़ें नहीं हैं तो बेशक थोड़ा सा पानी जो है वो इसके अंदर शामिल कर दें, और इसको अच्छे तरीके से मिक्स करके तो स्किन पे लगा रहे हैं तो आपकी स्किन जो है जिस तरह जल जाती है वो चीज़ नहीं होगी। तो मैंने इसके अंदर तकरीबन हाफ़ टी स्पून जो है वो खीरे का रस डाला था। तो इसको अच्छे तरीके से मिक्स करके तो इसको मैं फ़ेस पे लगा लूँगी। इस मिक्सचर को रेडी करके अब मैं फ़ेस पे लगा लूँगी। तो मैं हमेशा पहले जो चीक्स की साइड्स होती हैं उसके ऊपर लगाती हूँ, और 3-4 मिनट के बाद फिर मैं बाकी फ़ेस पे लगा के, तो टोटल 5 से 6 मिनट के बाद मैं फ़ेस जो है वो धो लेती हूँ। और जो मिक्सचर बच जाता है उसको हाथों पे भी लगा लें ताकि हाथ जो हैं वो भी थोड़े से साफ़ हो जाएं। अब मैं फ़ेशियल स्टार्ट करूँगी। फ़ेशियल करने से पहले हमेशा मैं सबसे पहले ब्लीच करती हूँ, क्योंकि उसके बाद जैसे जैसे फ़ेशियल करें तो स्किन जो है वो और ज़्यादा साफ़ होती है और चमक आती है चेहरे पे। फेशियल के लिए मैं ये डर्माकॉस की किट जो है वो यूज़ करती हूँ। इसकी 3 चीज़ें हैं मेरे पास। वैसे जो भी चेहरे पे सूट करे वो लगा लेना चाहिए, तो मेरे पास क्योंकि ये पड़ा हुआ था डर्माकॉस का, तो मैं यही यूज़ करती हूँ। ये मुझे पसंद है, और एक तो हर्बल है, ज़्यादा स्किन के ऊपर हार्श भी नहीं होता, और दूसरा इसकी खुशबू मुझे बड़ी अच्छी लगती है। ख़ास तौर पे जो इसका स्क्रब है ना, उसकी खुशबू बहुत प्यारी है। तो उसके बाद तीनों चीज़ें मैंने ली हैं इसकी, डर्माकॉस की। इसका हेक्सागोनल क्लिनज़र है, और उसके बाद इसका स्क्रब है, और इसका वाइटनिंग मास्क है। तो सबसे पहले मैंने इसका क्लिनज़र लिया है। काफ़ी थिक होता है तो इसको बहुत ज़्यादा पानी लगा के फिर आपको यूज़ करना होता है। तो इससे तकरीबन 2 से 3 मिनट तक अच्छे तरीके से मैंने क्लिनजिंग की थी फेस की। अगर स्प्रे बॉटल रख लें पास तो उसका ज़्यादा आसानी हो जाती है। स्प्रे करके फ़ेस पे बार बार, तो उससे फिर मैं अच्छे तरीके से क्लिनजिंग कर लूँगी। और मेरे पास ये एक ब्रश भी है, इसको मैं वेट करके तो इसके साथ अच्छी तरह से क्लिनजिंग करूँगी। क्लिनजिंग करके मैंने अच्छे तरीके से फ़ेस जो है उसको साफ़ कर लिया था, और उसके बाद तौलिया लेके उसको मैंने गर्म पानी के साथ निचोड़ के उसके साथ भी फ़ेस एक दफ़ा अच्छे से साफ़ किया था। अब मैं यूज़ करूँगी इसका स्क्रब। स्क्रब भी उसी तरह पानी के साथ आपने यूज़ करना होता है। तकरीबन 2 से 3 मिनट तक मैंने स्क्रबिंग की थी, और उसके बाद फिर मुंह धो लें, और उसी तरह तौलिया जो है वो गर्म पानी के साथ अच्छे तरीके से निचोड़ के उससे फ़ेस जो है वाइप करें। इसका मास्क मैंने यूज़ नहीं किया था, क्योंकि मास्क जो है ये स्किन को और ज़्यादा ड्राई कर देता है। तो गर्मियों में ये ठीक रहता है जब बहुत ज़्यादा स्किन ऑयली हो रही हो। तो अब क्योंकि मौसम भी यहाँ पे ठंडा है और स्किन जो है वैसे भी बहुत ड्राई हुई हुई थी, तो इसलिए मैंने ख़ुद मास्क बनाया था, दही और उसके अंदर टमाटर मिक्स करके, टमाटर का रस। तो वो फेस पे लगाया था। जब वो ड्राई हो जाता है मास्क, उसके बाद दोबारा इसी मास्क को अप्लाई कर लें। 2-3 दफ़ा ऐसे करें तो इससे स्किन जो है वो अच्छे तरीके से हाइड्रेट हो जाती है। और जब ये मास्क जो है वो ड्राई हो जाए तो उसके बाद अच्छे तरीके से मैंने पानी से मुंह धो के, तो उसी तरह तौलिए के साथ नीम गर्म पानी के साथ भी मैंने एक दफ़ा फ़ेस को साफ़ किया था, और एंड पे ठंडे पानी से मुंह धो के
تو پھر میں نے نارمل جو کریم لگاتے ہیں وہ کریم لگا لی تھی۔ اب میرا فیشیل بھی ہو گیا، بال بھی میں نے ڈائی کر لیے، تو اب عید سے 2 دن پہلے ہی میں اپنے کپڑے وغیرہ جو ہے وہ بھی سب کے گھر والوں کے پریس کر کے رکھ دیتی ہوں۔ تو ابھی میں اپنے کپڑے نکال رہی تھی پریس کرنے کے لیے، تو اب میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ میں نے عید پہ کون سا جوڑا پہننا ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو اپنی بیٹی کا ڈریس دکھاتی ہوں۔ یہ میں نے خود ڈیزائن کیا تھا۔ اس کا کلر جو ہے وہ پسٹل پنک کلر ہے، بہت خوبصورت اور میٹھا سا کلر ہے یہ نیٹ فیبرک کی فراک ہے۔ تو اس کا جو پیس ہے نیٹ کا، جس کے اوپر یہ ایمبرائڈری ہوئی ہوئی ہے ساری، یہ امی نے کہیں سے جس طرح برانڈڈ کٹ پیسز ملتے ہیں نا، اس طرح امی نے یہ کٹ پیس لے کے رکھا ہوا تھا، تو یہ میں نے امی سے لے لیا کہ میں نے اپنی بیٹی کا فراک سلوانا ہے۔ اس نیٹ کے فیبرک کی جو لینتھ تھی وہ اتنی ہی تھی جتنی یہ فراک ہے، تو میں نے ٹیلر سے کہا کہ اسی کے اندر ہی چنٹ ڈال کے، تو اوپر سے باڈی لگا کے پلین باڈی بنا دو، اور نیچے سے چنٹ ڈال کے تو گھیر والی جو پشواز ہوتی ہے وہ بنا دو، اور نیچے جو ہے وہ میں نے یہ گوٹی کی لیس لگوائی تھی تاکہ تھوڑی سی فنیشنگ جو ہے وہ آ جائے۔ اس فراک کے نیچے جو ہے وہ لائننگ میں نے بالکل جو پلین شمو سلک ہوتی ہے وہ لگوائی تھی۔ ویسے آج کل وہ بھی بہت چلی ہوئی ہے نا، جو گلٹر والی سلک ہوتی ہے، لیکن وہ میں نے اس لیے لگوائی تھی کہ پھر وہ بہت زیادہ چمک دھمک والا ڈریس بن جانا تھا۔ میں چاہ رہی تھی کہ تھوڑا سا سٹل اور تھوڑا ڈیسنٹ سا ڈیزائن بنے، اور اس کے نیچے پھر میں نے کین بھی اٹیچ کروائی تھی تاکہ تھوڑا سا فلیئر آ جائے۔ نیٹ کے اوپر کیونکہ کافی ہیوی کام ہوا تھا، تو اگر اس کو نیچے سے سپورٹ نہ دو تو وہ پھر بالکل چپکی ہوئی فراک بن جاتی ہے جو اچھی نہیں لگتی، تو اس لیے پھر میں نے ساتھ ہی اس کے کین جو ہے وہ اٹیچ کروا دی تھی، اور کین جو ہے وہ میں نے لان کے اوپر لگوائی تھی تاکہ فراک جو ہے وہ چبھے نہیں۔ اس کے بعد اس کا گلا جو ہے وہ اوپر سے کافی سمپل لگ رہا تھا، تو اس کے اوپر ہم نے یہ جو موتیوں کی مالا ہوتی ہے وہ لے کے، تو وہ ٹیلر سے کہا تھا کہ اس کو ساتھ میں اٹیچ کر دو تو ایک ذرا ڈیزائن سا بن جائے گا۔ اس کے ساتھ میں نے یہ ڈل گولڈ کلر کی ٹائٹس لی تھیں، یہ میں نے لائم لائٹ سے لی تھیں، بہت اچھی ٹائٹس ہیں۔ میرا خیال ہے کہ یہ بچوں کے ایک اس طرح کی ٹائٹس ضرور ہونی چاہیے، بہت سارے جو گولڈن کلر کے ڈریسز ہوتے ہیں ان کے ساتھ میچ کر جاتی ہیں۔ یہ تھا میری بیٹی کا ڈریس۔ اب میں آپ کو اپنا ڈریس دکھاتی ہوں۔ میرا ڈریس بھی تقریباً سیم اسی کلر میں ہے، لیکن میرا جو کلر ہے وہ تھوڑا سا پیچ ٹون میں ہے۔ یہ آغا نور کی کلیکشن میں سے لیا تھا میں نے، خالی جو کرتے اسٹچڈ ہوتے ہیں وہ لیا تھا، اور اس کے ساتھ ٹراؤزر اور دوپٹہ پھر میں نے الگ سے بنوا لیا تھا۔ اس کے اوپر ریشم کے دھاگے کا اور تلے کا کام ہوا ہوا ہے، اور کافی اچھی نفیس ایمبرائڈری ہوئی ہوئی ہے اس کے اوپر۔ ایسے ایک مزے کی بات بتاؤں، یہ جتنے بھی ڈیزائنرز ہیں نا، یہ اس طرح کی چڑیاں جو ہیں وہ ضرور بناتے ہیں ڈریسز کے اوپر۔ میرے اکثر ڈریسز کے اوپر یہ والی چڑیا جو ہے یہ ضرور بنی ہوتی ہے۔ اچھا، اس کا دوپٹہ جو ہے اس کے اوپر میں نے شفون کا دوپٹہ تھا، تو اس کے نیچے میں نے یوں ٹیسلز لگا دیے تھے تاکہ تھوڑا سا دوپٹہ جو ہے وہ ٹھہرا رہے۔ اب میں آپ کو امی کا ڈریس دکھاتی ہوں۔ یہ ہم نے گل احمد کی جو ونٹر کلیکشن ہے اس میں سے لیا تھا، بہت خوبصورت ٹیل کلر ہے، اور اس کے اوپر آف وائٹ کلر کی ساری فرنٹ پہ ایمبرائڈری ہوئی ہوئی ہے، اور جو اس کی شال ہے وہ بھی کافی بڑی ہے، اس کے اوپر بھی سائڈز پہ بارڈر بھی بنا ہوا ہے، اور پوری شال پہ کہیں کہیں پھول بھی بنے ہوئے ہیں، تو یہ بھی کافی اچھا ڈیزائن تھا امیوں کے پہننے کے لیے، بہت اچھا سمپل سا اور ڈیسنٹ سا ڈیزائن ہے۔ افطاری کے لیے آج میں نے نوڈلز بنائے تھے، اور اب آخری دن ہے رمضان کے، تو بالکل اب نا شروع میں جو جذبہ ہوتا ہے نا مختلف ڈشز بنانے کا، وہ بھی اس ٹائم پہ آ کے ذرا کم ہو جاتا ہے۔ تو آج میں نے خیر خالی نوڈلز ہی بنائے ہوئے تھے، تو ہمارے نیبرز کی طرف سے افطاری آئی تھی، پکوڑے آئے ہیں، اور ساتھ میں یہ چکن کی میرا خیال ڈرم سٹکس ہیں، اور ساتھ میں دہی بڑے ہیں، اور ساتھ میں نے اسٹرابری کا ملک شیک بنایا تھا، وہ بھی اب میں ٹیبل پہ رکھ دوں گی کیونکہ تھوڑا ٹائم رہ گیا افطار میں۔ اور امی ابو اس وقت چائے پیتے ہیں صرف، تو ابو کے لیے میں نے جو ویٹا بکس ہوتے ہیں وہ بنا لیے تھے، ساتھ میں امی ابو کی چائے جو ہے وہ بھی ریڈی ہے، تو اب ہم افطار کریں گے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ چاہیں تو مجھے انسٹاگرام پہ بھی فالو کر سکتے ہیں، میرا انسٹاگرام ہینڈل اس ٹائم آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا۔ میں آپ سے ملوں گی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔